आज हम बात करेंगे सिलेक्टिव ब्रीडिंग के बारे में। तो अगर हम बात करें सिलेक्टिव ब्रीडिंग की कि ये कौन सा प्रोसेस होता है, तो सिलेक्टिव ब्रीडिंग को आर्टिफिशियल सिलेक्शन का प्रोसेस भी कहा जाता है। यानी ह्यूमन बीइंग्स जो होते हैं वो आर्टिफिशियल सिलेक्शन या सिलेक्टिव ब्रीडिंग के प्रोसेस से प्लांट्स या एनिमल्स वगैरह की क्रॉसिंग करवाते हैं, ताकि जो नए ऑर्गेनिजम्स डेवलप हों उनके अंदर जो खसूसियात हों वो डिज़ायरेबल हों। यानी जिन खसूसियात या जिन कैरेक्टरिस्टिक्स की ज़रूरत होती है वो खसूसियात उन ऑर्गेनिजम्स में प्रोड्यूस हो जाएं। तो इस प्रोसेस को सिलेक्टिव ब्रीडिंग का प्रोसेस कहा जाता है। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस इमेज में देखें तो हमें यहाँ पे मुख्तलिफ किस्म की काउज और बुल्स नजर आ रहे हैं जो कि मिल्क और मीट प्रोडक्शन के लिए इस्तेमाल होते हैं। इस तरह के जो एनिमल्स होते हैं जिनसे ह्यूमन बीइंग्स फायदा लेते हैं, इसके अलावा जो प्लांट्स होते हैं, तो आर्टिफिशियल सिलेक्शन के प्रोसेस से या सिलेक्टिव ब्रीडिंग के प्रोसेस से इन ऑर्गेनिजम्स के अंदर जो डिजायरेबल कैरेक्टर्स होते हैं, यानी जिन खसूसियात की इंसान को ज़रूरत होती है, वो इंट्रोड्यूस करवाए जा सकते हैं। तो ब्रीडर्स क्या करते हैं? ब्रीडर्स कौन से पर्सन्स होते हैं जो कि ब्रीडिंग के प्रोसेस करवाते हैं? तो ब्रीडर्स जो हैं वो दो पेरेंट्स सिलेक्ट करते हैं जिनके अंदर बेनिफिशियल फिनोटिपिक ट्रेड्स हों। बेनिफिशियल फायदेमंद फिनोटिपिक ट्रेड्स यानी जो ट्रेड्स हमें नजर आ रहे हैं। फिनोटाइप जो है वो मॉर्फोलॉजी से रिलेटेड होता है, यानी जो चीजें हमें नजर आ रही होती हैं, जैसे कि साइज है, हाइट है। तो दो पेरेंट्स का क्या मतलब है कि एक मेल और एक फीमेल पेरेंट्स का सिलेक्शन किया जाता है जिनके अंदर डिजायरेबल ट्रेड्स हों और उनका आपस में क्रॉस करवाया जाता है। तो जो नए ऑर्गेनिजम्स बनते हैं उनके अंदर फिर दोनों पेरेंट्स की तरफ से जो ट्रेड्स आते हैं, तो उसकी वजह से न्यू ऑर्गेनिज्म जो है वो बनता है जिसके अंदर डिजायरेबल ट्रेड्स होते हैं। फॉर एग्जांपल, अगर मेल पार्टनर जो है उसके अंदर हमें कुछ खसूसियात जो है या कैरेक्टरिस्टिक पसंद आ रहे हैं, या जो ब्रीडर्स है वो सिलेक्ट करता है, और जो दूसरा पेरेंट है जो फीमेल पार्टनर है तो उसके अंदर भी कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं, तो मेल और फीमेल के क्रॉस से जो न्यू ऑर्गेनिज्म बनता है तो उसके अंदर डिजायरेबल ट्रेड्स मौजूद होते हैं। तो इस तरह से जो एनिमल्स जो हैं वो डेवलप करवाए जाते हैं, तो उनको कहा जाता है ब्रीड्स। यानी जो डोमेस्टिकेटेड एनिमल्स होते हैं जो घरों में या फार्म्स में रखे जाते हैं और वो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट या बेनिफिशियल होते हैं, तो उनको ब्रीड्स कहा जाता है। इसी तरह अगर हम डोमेस्टिकेटेड प्लांट्स की बात करें जिनको हम सिलेक्टिव ब्रीडिंग की मदद से ग्रो करवाते हैं, तो उन प्लांट्स की वेराइटीज को क्या कहा जाता है या उन प्लांट्स को क्या कहा जाता है? उनको कहा जाता है वेराइटीज या कल्टीवार्स या ब्रीड्स। तो इन ब्रीडिंग क्या होती है? इन ब्रीडिंग होती है मैटिंग ऑफ इंडिविजुअल्स और ऑर्गेनिजम्स, यानी ऑर्गेनिजम्स या इंडिविजुअल्स के दरमियान मैटिंग करवाना। किस तरह के ऑर्गेनिजम्स के दरमियान मैटिंग करवाना या उनका क्रॉस करवाना? तो ऐसे ऑर्गेनिजम्स के दरमियान क्रॉस करवाना या मैटिंग करवाना जो कि कॉमन एंसेस्ट्री शेयर करते हों, यानी जिनके अबाउ अजदाद, एंसेस्ट्री अबाउ अजदाद या फोर फादर्स या पेरेंट्स को कहते हैं, तो वो जो एंसेस्ट्री है वो क्या हो? कॉमन हो। फॉर एग्जाम्पल, अगर हम यहाँ पे इस इमेज में देखें तो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे हमें डॉग्स की मुख्तलिफ ब्रीड्स नजर आ रही हैं। तो ये कैसे प्रोड्यूस करवाई जाती हैं? इन ब्रीडिंग के प्रोसेस के थ्रू, क्योंकि ये जो सारी वो दो क्लोजली रिलेटेड पेरेंट्स के क्रॉस या मैटिंग से प्रोड्यूस करवाई जाती हैं। तो ये क्या है? ये इन ब्रीडिंग है। जबकि अगर हम बात करें आउट ब्रीडिंग की, तो आउट ब्रीडिंग में क्या होता है? मैटिंग या क्रॉसिंग होती है अनरिलेटेड ऑर्गेनिजम्स के दरमियान। जैसे कि अगर हम यहाँ पे इस इमेज में देखें तो यहाँ पे तो म्यूल कैसे डेवलप करवाया जाता है आउट ब्रीडिंग के प्रोसेस से कि मेल डंकी और फीमेल हॉर्स का क्रॉस करवाया जाता है या मैटिंग करवाई जाती है, उसके बाद म्यूल डेवलप होता है। तो म्यूल में जो कैरेक्टरिस्टिक्स या खसूसियात होती हैं वो डोंकी के वाली भी होती हैं और हॉर्स वाली भी होती हैं। ये किसकी एग्जाम्पल है? आउट ब्रीडिंग की। ये वाला जो साइन होता है ये मेल के लिए इस्तेमाल होता है और ये वाला जो साइन है ये फीमेल के लिए इस्तेमाल होता है। तो अब हम सिलेक्टिव ब्रीडिंग के कुछ यूजेस देख लेते हैं कि सिलेक्टिव ब्रीडिंग की मदद से कैसे हम ह्यूमन बीइंग्स को फायदे होते हैं या हम इस सिलेक्टिव ब्रीडिंग को कैसे इस्तेमाल करते हैं। तो अगर हम बात करें फ्रूट्स और वेजिटेबल्स की, तो सिलेक्टिव ब्रीडिंग की मदद से फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के टेस्ट को इम्प्रूव किया जा सकता है, यानी उसमें बेहतरी लाई जा सकती है।
اس کے علاوہ فصلیں جو پروڈیوس کروائی جاتی ہیں سلیکٹیو بریڈنگ کی مدد سے تو ان کے اندر ریزسٹنس ہوتی ہے، یعنی مدافعت ہوتی ہے پیسٹس کے خلاف. تو پیسٹس کون سے آرگنزمز ہوتے ہیں یا انسیکٹس ہوتے ہیں جو کہ فصلوں کو تباہ کر دیتے ہیں، یعنی ڈسٹرکٹیو ہوتے ہیں. تو سلیکٹیو بریڈنگ کی مدد سے جو کراپس ہوتی ہیں ان کے اندر پیسٹ کے اگینسٹ ریزسٹنس والی جینز انٹروڈیوس کروائی جا سکتی ہیں. فار ایگزامپل اگر ہم یہاں پہ ویٹ کی ایگزامپل لیں تو آج کل کمرشلی اس طرح کی ویٹ کی ویرائٹیز اویلیبل ہیں جن کی پروڈکشن بھی زیادہ ہے اور جن کے اندر مختلف قسم کی بیماریوں کے خلاف لڑنے کے لیے ریزسٹنس یا مدافعت موجود ہوتی ہے. تو یہ تو تھے کچھ پلانٹس کے فائدے. اب اگر ہم بات کریں اینیملز کی تو اینیملز کی اس طرح کی بریڈز بنائی جاتی ہیں جو کہ انسانوں کے لیے فائدہ مند ہو. فار ایگزامپل اگر ہم بات کریں ان اینیملز کی جن سے ہم میٹ حاصل کرتے ہیں جیسے کہ کاؤ ہیں، گوٹس وغیرہ ہیں، تو ان کے اندر اس طرح کی جینز جو ہیں وہ انٹروڈیوس کروائی جاتی ہیں یا اس طرح کے جو کراسز کروائے جاتے ہیں جس کی وجہ سے جو نیا آرگنزم بنتا ہے وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے وہ میٹ پروڈکشن کرتا ہے. فار ایگزامپل اگر ہم یہاں پہ دیکھیں تو یہاں پہ ہمیں اس امیج میں جو کیٹلز نظر آ رہے ہیں ان سے بہت زیادہ میٹ حاصل کیا جا سکتا ہے. اس کے علاوہ جو ملک پروڈیوسنگ اینیملز ہوتے ہیں جن سے ہم دودھ حاصل کرتے ہیں تو ان کو بھی سلیکٹیو بریڈنگ کی مدد سے ڈیولپ کروایا جاتا ہے جس کی وجہ سے ان اینیملز میں ملک پروڈکشن زیادہ ہو جاتی ہے. تو اگر ہم مین سٹیپس کی بات کریں کہ جو بریڈرز ہوتے ہیں وہ سلیکٹیو بریڈنگ میں کون کون سے سٹیپس کو مد نظر رکھتے ہیں یا کون کون سے سٹیپس کی مدد سے سلیکٹیو بریڈنگ یا آرٹیفیشل سلیکشن کا پروسیس کروایا جاتا ہے، تو جو سب سے پہلا سٹیپ ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جو بریڈر ہوتا ہے وہ ڈیسائیڈ کرتا ہے، یعنی فیصلہ کرتا ہے کہ کون کون سے کیریکٹرسٹک یا خصوصیات جو ہیں وہ امپورٹنٹ ہیں تاکہ اس اینیمل کی سلیکشن کی جا سکے. اس کے بعد ان پیرنٹس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے جو کہ ڈیزائرڈ کیریکٹرسٹکس یا خصوصیات جن کے اندر اچھی خصوصیات یا بہتر خصوصیات ہوتی ہیں وہ پائی جائیں، تو ایسے پیرنٹس کو سلیکٹ کیا جاتا ہے. اس کے بعد جو آف سپرنگز بنتے ہیں یعنی جو نیو جنریشن ارائز ہوتی ہے تو اس میں سے ان آف سپرنگز کو سلیکٹ کیا جاتا ہے جو کہ بیسٹ ہوں تاکہ انہی جو بیسٹ. اس کے بعد اسی پروسیس کو کنٹینیوسلی ریپیٹ کیا جاتا ہے تاکہ جو نئے آرگنزمز بنے ان کے اندر ڈیزائربل کیریکٹرسٹکس موجود ہوں. تو اس طرح سے کچھ سٹیپس کی مدد سے سلیکٹیو بریڈنگ کا پروسیس کروایا جاتا ہے. تو جہاں پہ اس کے یوزز ہیں یعنی ہم اس سے فائدے حاصل کرتے ہیں سلیکٹیو بریڈنگ کے پروسیس سے، وہاں پہ اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیج بھی ہیں. فار ایگزامپل سلیکٹیو بریڈنگ کی وجہ سے جو فیوچر جنریشنز ڈیویلپ ہوتی ہیں یعنی سلیکٹیولی بریڈ جو پلانٹس اور اینیملز ہوتے ہیں ان سے جو فیوچر جنریشنز ڈیویلپ ہوتی ہیں ان کے اندر جو جینز ہوں گی وہ بہت زیادہ سملر ہوں گی، یعنی ایک جیسی ہوں گی. جیسے کہ ہم نے مین سٹیپس میں بتایا تھا کہ کافی زیادہ اس پروسیس کو ریپیٹ کر کے آرگنزمز کو ڈیولپ کروانا ہوتا ہے. تو جب جنریشن ٹو جنریشن ایک ہی جیسے جو کراسز ہوں گے اس کی وجہ سے جو جینز ہوں گی یعنی جو وراثتی مادہ ہے، ہیریڈیٹی مٹیریل ہے، وہ سملر ہو جائے گا. تو جس کا نتیجہ یہ نکلے گا کہ کچھ جو ڈیزیزز ہیں اگر وہ اٹیک کریں اس طرح کے پلانٹس یا کراپس یا اینیملز پہ تو وہ ان اینیملز یا کراپس یا آرگنزمز کے لیے ڈینجرس ہو جائیں گی، خطرناک ہو جائیں گی کیونکہ تمام کے تمام آرگنزمز افیکٹڈ ہو جائیں گے. کیوں افیکٹڈ ہو جائیں گے؟ کیونکہ ان کے اندر سملر جینز ہیں، اس لیے ان کے اندر افیکٹ ہونے کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں. تو اس طرح سے سلیکٹیو بریڈنگ کے جو فائدے ہیں ان کے ساتھ ساتھ اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیج بھی ہیں. تو آج ہم نے پڑھا سلیکٹیو بریڈنگ کے بارے میں.